अस्सलाम वालेकुम। हम सब न्यूज़ में खुशामदीद। शामिल करेंगे अब तक की अहम खबरें। वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी का कहना है कि सी पैक मंसूबा पाकिस्तान की तरक्की का बाइस बनेगा और दुनिया तस्लीम कर रही है कि बेल्ट एंड रोड इक़दाम नस्लों की तरक्की का इक़दाम है। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। वज़ीर आज़म ने कहा कि सी पैक मंसूबा पाकिस्तान की तरक्की का बाइस बनेगा, जबकि बेल्ट एंड रोड इक़दाम दुनिया के लिए तरक्की का पैगाम है। दुनिया तस्लीम कर रही है बेल्ट एंड रोड इक़दाम नस्लों की तरक्की का इक़दाम है। इस इक़दाम से पाकिस्तान और चीन को फायदा होगा। वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी का कहना था कि गवादर बंदरगाह, एयरपोर्ट और हाईवेज का जाल चीन के मगरबी हिस्से और वस्त एशिया को गर्म पानी तक लाने का बेहतरीन जरिया साबित होंगे। एक खित्ता एक सड़क मंसूबे का ये नुमाया पहलू है। वज़ीर आज़म ने कहा कि चीनी सदर शी जिनपिंग का ये इक़दाम इस खित्ते और मगरिब के दरमियान तिजारत और लोगों के दरमियान राब्ते के नए मौक़े पैदा करेगा। इस मंसूबे का मजबूत पहलू राब्ते कायम करके लोगों को जोड़ना है। इस तरह नए इंसानी को मुश्तरका मुस्तकबिल मिलता है। वज़ीर आज़म का मजीद कहना था कि पाक चीन इक्तिसादी राहदारी मंसूबे के जरिए पाकिस्तान को बेल्ट एंड रोड मंसूबे का अहम शराकतदार बनाना चाहती है। वज़ीर आज़म ने कहा कि मंसूबे के तहत शुमाल से जुनूब गैस पाइपलाइन बिछाई जाएगी। वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी बाउ फोरम के सालाना इजलास में शिरकत के लिए इन दिनों चीन के दौरे पर हैं। इस साल बाउ फोरम के तहत होने वाली कॉन्फ्रेंस का उन्वान दुनिया की वसी तर खुशहाली के लिए एक आज़ाद और जदीद एशिया रखा गया है। बाउ फोरम एक गैर सरकारी और गैर मुनाफे बख्श बैनुल-अक़वामी तंजीम है, जिसका मकसद एशियाई ममालिक और दुनिया के दूसरे मुल्कों के दरमियान इक़्तिसादी रवाबित और ताउन को फ़रोग़ देना है। 8 से 10 अप्रैल तक जारी रहने वाली इस कॉन्फ्रेंस से वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी 10 अप्रैल को खिताब करेंगे, जबकि अपने दौरे में वो चीन के सदर शी जिनपिंग, सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर आला हुकाम से भी मुलाकात करेंगे। वज़ीर ख़ारिजा ख्वाजा आसिफ और वज़ीर दाखिला एहसन इकबाल समेत आला सतह का वफ़द भी वज़ीर आज़म के हमराह है। पाकिस्तान और चीन के दरमियान शुमाल जनूब गैस पाइपलाइन बिछाने के लिए मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत हो गए हैं। चीन के सूबे सनिया में एक तकरीब के दौरान पाकिस्तानी इंटर स्टेट गैस सिस्टम और पावर चाइना के दरमियान जनूब गैस पाइपलाइन बिछाने के लिए मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए गए। इस मौके पर वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी समेत वज़ीर ख़ारिजा ख्वाजा आसिफ और चीन में तैनात पाकिस्तानी सफ़ीर मसूद खालिद भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म ऑफिस की जानिब से जारी एलामिया के मुताबिक दोनों ममालिक के दरमियान समझौते के तहत शुमाल से जुनूब गैस पाइपलाइन बिछाई जाएगी, जबकि मंसूबा पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम करने का भी बाइस बनेगा। पाइपलाइन बढ़ती ज़रूरियात और इलाके में गैस सप्लाई को यकीनी बनाएगी, जबकि समझौते के तहत खाम तेल की पाइपलाइन और ऑयल रिफाइनरी का क़याम भी अमल में लाया जाएगा। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने साबिक वज़राए आला बलोचिस्तान मालिक बलोच और सनाउल्लाह ज़हरी को कल अदालत में तलब कर लिया। सुप्रीम कोर्ट कोयटा रजिस्ट्री में चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस मियां साकिब निसार की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने कोयटा में सरकारी अस्पतालों, स्कूलों और कॉलेजों की हालत जार से मुताल्लिक केस की समाअत की, जो अवामी शिकायत पर की गई थी। केस की समाअत के मौके पर चीफ सेक्रेटरी, सेक्रेटरी सेहत, सेक्रेटरी तालीम और दीगर हुकाम अदालत में पेश हुए, जबकि एडवोकेट जनरल बलोचिस्तान रऊफ अता ने सूबाई हुकूमत की जानिब से केसेस की पैरवी की। चीफ जस्टिस का कहना था कि सेहत का मसला बला बन गया है। मुमकिन नहीं कि 500 अरब रुपए एक दिन में मिल जाएं। इसको डंग टपाव पॉलिसी के तौर पर ना लें। अपनी खामियों को दूर करने के लिए मुख्तसर और तवील मुद्दती पॉलिसियां बनाएं। पॉलिसी अभी मंजूर नहीं हुई, माजी के बजाय आगे देखें और मसले को हल करें। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बलोचिस्तान में मफाद आमा के केसेस की समाअत के दौरान रिमार्क्स में कहा है कि बलोचिस्तान में गवर्नेंस के लिए 3 वज़राए आला आए। उन्होंने अवाम के लिए क्या किया, यहाँ आकर बताएं। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट कोयटा रजिस्ट्री में चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस मियां साकिब निसार की सरबराही में जस्टिस सज्जाद अली शाह और जस्टिस मंसूर अली पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच ने कोयटा में सरकारी अस्पतालों, स्कूलों और कॉलेजों की हालत जार से मुताल्लिक केस की समाअत की, जो अवामी शिकायत पर की गई। केस की समाअत के सिलसिले में चीफ सेक्रेटरी, सेक्रेटरी सेहत, सेक्रेटरी तालीम और दीगर हुकाम अदालत में पेश हुए, जबकि एडवोकेट जनरल बलोचिस्तान रऊफ अता ने सूबाई हुकूमत की जानिब से केसेस की पैरवी की। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने कहा कि बदकिस्मती से हमारे मेडिकल कॉलेज म्यारी नहीं, निजी कॉलेजों में बच्चों से 20 से 25 लाख रुपए ले लिए जाते हैं। हम ये भी देख रहे हैं कि वहाँ पर ये बिजनेस तो नहीं है। हमारी कोशिश है कि 2 करोड़ बच्चों को रकम वापस हो। चीफ जस्टिस ने मेडिकल कॉलेज के लिए 8,56,000 से ज्यादा फीस रिफंड करने का हुक्म दिया। अस्पतालों की हालत जार से मुताल्लिक केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने चीफ सेक्रेटरी से इस्तफसार किया कि हुकूमती अस्पतालों की हालत जार कैसी है। हमने इससे मुताल्लिक भी SOP दी है। मैं कुछ अस्पतालों का दौरा भी करना चाहूँगा। बलोचिस्तान हमारे लिए बहुत अहमियत रखता है। सेक्रेटरी सेहत ने अदालत को बताया कि मरीजों का कोई इलाज नहीं कर रहा। सेक्रेटरी सेहत ने मजीद बताया कि 21% नॉन डेवलपमेंट बजट है और सिर्फ 6% तरक्की पर खर्च होता है।
बलोचिस्तान में कोई प्राइवेट अस्पताल नहीं, एक कॉलेज मिलिट्री मेडिकल बोर्ड के ज़ेरे इंतजाम है। सेक्रेटरी सेहत की ब्रीफिंग पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि 18वीं तरमीम के बाद वसाइल सूबों ने पैदा करने हैं, आप वफाक की तरफ देख रहे हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि बुलाएं उन वज़राए आला को जो यहाँ 4 साल इक़्तिदार में रहे, सूबे के आवाम के लिए उन्होंने क्या किया, यहाँ आकर बताएं। गवर्नर्स के लिए 3 वज़राए आला आए, उन्होंने क्या किया। चीफ जस्टिस का कहना था कि सेहत का मसला बला बन गया है, मुमकिन नहीं कि 500 अरब रुपए एक दिन में मिल जाएं। इसको डंग टपाओ पॉलिसी के तौर पर ना लें, अपनी खामियों को दूर करने के लिए मुख्तसर और तवील मुद्दती पॉलिसियां बनाएं। पॉलिसी अभी मंजूर नहीं हुई, माजी के बजाय आगे देखें और मसला हल करें। चीफ जस्टिस ने चीफ सेक्रेटरी बलोचिस्तान से मुकालमा किया कि हुकूमत के पास चंद हफ्ते बाकी रह गए हैं, फिर कौन पॉलिसी मंजूर करेगा। हमारा मकसद अखाड़ बिछाड़ करना नहीं, जरूरत है कि अवाम को सहूलत मिले। आइन ने हमें पाबंद कर दिया है कि अवाम के बुनियादी हुकूक के लिए अपना फर्ज निभाएं। चीफ जस्टिस ने कहा कि कराची में पानी के मसले पर वफाक ने हमारे नोटिस के बाद फर्ज दिए, मसला हल हो गया। शरीफ खानदान के खिलाफ इवन फील्ड रेफरेंस की समाअत के दौरान नवाज शरीफ के वकील ख्वाजा हारिस और नैब प्रोसिक्यूटर के दरमियान समाअत के आगाज पर ही तल्ख कलामी हो गई। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर एवन फील्ड रेफरेंस की समाअत कर रहे हैं और आज की समाअत के दौरान भी नामजद मुलजिम साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, इनकी साहबजादी मरीम नवाज और दामाद कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफदर अदालत में पेश हुए। नवाज शरीफ के वकील ख्वाजा हारिस की जानिब से मुसलसल 8वीं समाअत पर JIT सरबराह वाजिद ज़िया पर जिरे जारी है, जबकि इससे कबल वाजिद ज़िया ने 6 समाअतों पर अपना बयान कलमबंद कराया था। आज समाअत शुरू हुई तो डिप्टी प्रोसिक्यूटर नैब सरदार मुजफ्फर अब्बासी और नवाज शरीफ के वकील के दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला हुआ। ख्वाजा हारिस ने वाजिद ज़िया पर जिरे शुरू की तो डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल नैब ने एतराज़ उठाया कि ख्वाजा हारिस गैर ज़रूरी सवालात पूछ रहे हैं, इन्हें गैर ज़रूरी सवालात से इज्तनाब करना चाहिए। डिप्टी नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा कि मुलजिम नवाज शरीफ कैपिटल FZE में मुलाजमत का एतराफ़ कर चुके हैं। क्या आप मुलाजमत की दस्तावेज मानने से इनकार करते हैं? आप कहें कि मुलजिम ने मुलाजमत नहीं की। नवाज शरीफ के वकील ने कहा कि एक बात तक पहुँचने के लिए सवालात करने पड़ते हैं, सोर्स दस्तावेज पेश की हैं तो सवाल करना मेरा हक है। वाजिद ज़िया ने अदालत को बताया कि सीरियल नंबर 10 पर गलती है और ये दस्तावेज सोर्स नहीं और इसे हुसैन नवाज ने JIT को फराहम की थी, जिस पर ख्वाजा हारिस ने सवाल किया कि क्या इसके अलावा भी किसी सोर्स दस्तावेज में गलती है, जिस पर फाजिल जज ने कहा कि यह सवाल हो चुका है। ख्वाजा हारिस ने सवाल किया कि सीरियल नंबर 7 पर नवाज शरीफ का आकामा लगा हुआ है, जिस पर नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा कि इस सवाल पर मेरा एतराज़ है। नवाज शरीफ के वकील ने कहा कि ये हर बात पर एतराज़ करने की हिदायत लेकर आए हैं, जिस पर नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा कि आप सीनियर वकील हैं, ऐसी बात ना करें। ख्वाजा हारिस ने सवाल किया कि आपकी JIT की टीम दुबई कब गई, जिस पर वाजिद ज़िया ने बताया कि 3 और 4 जुलाई के दरमियान शब टीम रवाना हुई। ख्वाजा हारिस ने पूछा जो टीम दुबई गई क्या इसके पास पहले से कोई दस्तावेज थी, जिस पर वाजिद ज़िया ने कहा कि जी हमारी टीम के पास सोर्स दस्तावेज मौजूद थी। ख्वाजा हारिस ने सवाल किया कि क्या वॉल्यूम 9 के सफ़ा 135 और 141 के सोर्स दस्तावेज भी टीम के पास मौजूद थी, जिस पर वाजिद ज़िया ने कहा कि सफ़ा 141 की सोर्स दस्तावेज JIT की टीम के पास मौजूद थी। वाजिद ज़िया ने मज़ीद बताया कि सफ़ा 135 वाली दस्तावेज टीम के पास मौजूद नहीं थी, ताहम एक और ट्रेडिंग लाइसेंस की कॉपी मौजूद थी, जिस पर ख्वाजा हारिस ने सवाल किया कि वो ट्रेडिंग लाइसेंस किस साल का था। वाजिद ज़िया ने बताया एक साल 2006 और दूसरा 2013 का था। ख्वाजा हारिस ने कहा कि पहले आपने एक लाइसेंस बताया था और अब 2 बता रहे हैं, जिस पर नैब प्रोसिक्यूटर ने मुदाखलत करते हुए कहा कि साल अलग अलग हैं लेकिन लाइसेंस एक ही है। सुप्रीम कोर्ट के पनामा केस से मुतालिक 28 जुलाई 2017 के फैसले की रोशनी में नैब ने शरीफ खानदान के खिलाफ 3 रेफरेंसेज एहतसाब अदालत में दायर किए, जो एवन फील्ड प्रॉपर्टीज़, अल अजीज़िया स्टील मिल्स और फ्लैगशिप इन्वेस्टमेंट से मुतालिक थे। नैब की जानिब से एवन फील्ड अपार्टमेंट्स लंदन फ्लैट्स रेफरेंस में साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, इनके बच्चों हसन और हुसैन नवाज, बेटी मरीम नवाज और दामाद कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफदर को मुलजिम ठहराया गया। अल अजीज़िया स्टील मिल्स जद्दा और 15 ऑफशोर कंपनियों से मुतल्लक फ्लैगशिप इन्वेस्टमेंट रेफरेंस में नवाज शरीफ और इनके दोनों बेटों हसन और हुसैन नवाज को मुलजिम नामजद किया गया। नैब की जानिब से इन तीनों रेफरेंसेस के ज़िमनी रेफरेंस भी एहतसाब अदालत में दायर किए जा चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान ने पार्टी में साबिक वजीर दाखिला चौधरी निसार की शमूलियत की तरदीद कर दी। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। तर्जुमान तहरीक इंसाफ की तरफ से जारी बयान में कहा गया कि मुस्लिम लीग के रहनुमा चौधरी निसार से तहरीक इंसाफ की क़यादत की मुलाकातों के हवाले से इतलात में कोई सदाकत नहीं। चौधरी निसार से मुलाकात हुई और ना ही इनकी रिहाइश गाह जाने का इरादा है। इस हवाले से ज़ेर गर्दश इतलात महज क़ियास आराइयों पर मबनी है। बयान में कहा गया कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान सारा दिन रावलपिंडी में रुकनियत साजी कैंपों के दौरे में मसरूफ रहे। रावलपिंडी का दौरा मुकम्मल करने के बाद चेयरमैन अपनी रिहाइश गाह चले गए। वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी भी मुल्तान में मौजूद हैं। इनसे भी चौधरी निसार की कोई मुलाकात नहीं हुई। तर्जुमान तहरीक इंसाफ ने कहा कि PTI रहनुमा जहांगीर तरीन ने भी चेयरमैन तहरीक इंसाफ के हमरा रावलपिंडी में मसरूफ दिन गुजारा। गैर मुसद्दका और नाकिस मालूमात पर मबनी इतलात के फ़रोग से गुरेज करना चाहिए। साबिक वज़ीर दाखिला चौधरी निसार और मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ के दरमियान इख्तलाफात की खबरें गर्म हैं,
जबकि इमरान खान भी कई बार चौधरी निसार को PTI में शमूलियत की दावत दे चुके हैं। मुस्लिम लीग नून के 5 अरकान कौमी असम्बली और 3 अरकान सूबाई असम्बली ने अलम बगावत बुलंद करते हुए जनूबी पंजाब सूबा महाज बनाने का ऐलान कर दिया। मुस्लिम लीग नून के 5 अरकान कौमी असम्बली और 3 अरकान सूबाई असम्बली ने अलम बगावत बुलंद करते हुए जनूबी पंजाब सूबा महाज बनाने का ऐलान कर दिया। हुक्मरान जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मुश्किलात खत्म होने के बजाय मजीद बढ़ती जा रही हैं। लाहौर में जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले मुस्लिम लीग नून के मुनहरिफ अरकान असम्बली ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए पार्टी छोड़कर जनूबी पंजाब सूबा महाज बनाने का ऐलान कर दिया। मुनहरिफ अरकान में मखदूम खुसरो बख्तियार, आलम डार लालिका, बासित बुखारी, सैयद असगर अली शाह और राना कासिम नून शामिल हैं। साबिक वजीर मखदूम खुसरो बख्तियार ने कहा है कि नून लीग और पार्लियामेंट की नशिस्तों से मुस्ताफ़ी होने और जनूबी पंजाब सूबा महाज बनाने का फैसला किया है। मीर बल्ख शेर मज़ारी इस महाज के सरपरस्त होंगे। हम एक ही सियासी नज़रियाती एजेंडे पर इकट्ठे हैं। हमारा मकसद नए सूबे जनूबी पंजाब का क़याम है। हमें 10 से ज़ायद अरकान पंजाब असम्बली और 5 से ज़ायद अरकान कौमी असम्बली की हिमायत भी हासिल है। राना कासिम नून ने कहा कि हमारी हिमायत के बगैर कोई इलेक्शन नहीं जीत सकेगा। जब महरूमियाँ बढ़ जाती हैं तो मायूसी में इजाफा होता है। ये हसास मसला है। नया सूबा बनने से विफाक मजबूत होगा। तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली आमिर डोगर के खिलाफ बिजली चोरी का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मुल्तान में तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली आमिर डोगर के खिलाफ बिजली चोरी का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, जबकि मैप्को की टीम की जानिब से आमिर डोगर की रिहाइश गाह की बिजली का मीटर भी काट दिया गया है। थाना मुजफ्फराबाद में आमिर डोगर के खिलाफ इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 4623 के तहत मुकदमा वापडा के SDO इंटर स्टेट मोहम्मद इमरान की मुद्दईयत में दर्ज किया गया। SDO मोहम्मद इमरान ने बयान रिकॉर्ड कराया कि रुकन कौमी असम्बली आमिर डोगर की इंडस्ट्रियल इस्टेट कोटला अबुल फतह में वाक़ रिहाइशगाह पर लगे मीटर से गुज़िश्ता 6 साल से बिजली चोरी की जा रही थी और छापे के वक्त भी मीटर पर रीडिंग बंद थी, जबकि रीडिंग के वक्त भी रुकन कौमी असम्बली के घर में 3 AC और दीगर बरकी आलात इस्तेमाल हो रहे थे। आलात की मीटरिंग एंड टेस्टिंग लेबॉर्ट्री ने भी बिजली चोरी की तस्दीक कर दी है। रहनुमा तहरीक इंसाफ आमिर डोगर ने बिजली चोरी के इल्ज़ाम की तरदीद करते हुए बयान दिया है कि मुझे सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है, जिसमें अपने और पराये दोनों ही शामिल हैं। इंतखाबात के दिन करीब और टिकटों की तकसीम का वक्त है, इसलिए अपनों ने मुखालिफिन के साथ मिलकर साजिश तैयार की है और मेरी साख को नुकसान पहुँचाया। आमिर डोगर ने कहा कि मुझ पर जिस मीटर से 6 साल से बिजली चोरी का इल्ज़ाम लगाया गया है, वहाँ गुज़िश्ता साल दिसंबर में अपना रिहायशी घर बनाया, ताहम फिर भी मुकदमे का सामना करने के लिए तैयार हूँ। MQM पाकिस्तान के एक और रुकन सिंध असम्बली सलीम बंधानी ने भी PSP में शमूलियत का ऐलान कर दिया। पाकिस्तान हाउस कराची में पाक सरजमीन पार्टी के सरबराह मुस्तफ़ा कमाल के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए MQM पाकिस्तान के रुकन सिंध असम्बली सलीम बंधानी ने PSP में शमूलियत का ऐलान किया। इस मौके पर मुस्तफ़ा कमाल का कहना था कि हमारा मकसद इस शहर को और इस शहर के शहरियों की ज़िंदगी को बेहतर बनाना है। हमारा किसी से नफरत का कोई रिश्ता नहीं। PIB हो या बहादुराबाद, सब हमारे भाई हैं। मुस्तफ़ा कमाल का कहना था कि मौजूदा हुकूमत 5वें साल के आखिर में है और अवाम की हालत ज़ार अबतर से अबतर होती जा रही है, जबकि नवाज शरीफ कह रहे हैं कि मैं अगर होता तो मसाइल हल हो जाते। उनका कहना था कि पाकिस्तानी अवाम की खिदमत करने का एक ही प्लेटफॉर्म PSP है। हमने अवाम पर होने वाले जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाई है, जबकि PSP पर किसी भी किस्म की करप्शन का कोई इल्ज़ाम नहीं है। इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने तहरीक इंसाफ के रहनुमा जहांगीर तरीन की अबूरी जमानत मंजूर कर ली। तफसीलात जानते हैं हम सब TV की इस रिपोर्ट में। इस्लामाबाद की इंसदादे दहशतगर्दी अदालत में PTV और पार्लियामेंट हमला केस की समाअत हुई, जिसके सिलसिले में तहरीक के रहनुमा जहांगीर तरीन ATC के जज शाहरुख अंजमत की अदालत में पेश हुए। अदालत ने जहांगीर तरीन की 1 लाख रुपए की जमानती मुचलकों के एवज इनकी अबूरी जमानत मंजूर कर ली, जबकि केस की मजीद समाअत 16 अप्रैल तक मुलतवी कर दी गई। तहरीक इंसाफ के रहनुमा इमरान खान भी इन मुकदमात में जमानत पर हैं। अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में जहांगीर तरीन ने कहा कि चौधरी निसार से कोई मुलाकात नहीं हुई। उन्होंने कहा कि PTI की मकबूलियत को देखते हुए लोग PTI में शामिल हो रहे हैं और इन अराकीन को बनीगाला का रास्ता इमरान खान की मकबूलियत दिखाई दे रही है। जहांगीर तरीन का कहना था कि टिकटों के लिए ऑनलाइन दरखास्तें आ रही हैं, अप्रैल में टिकट का इजरा शुरू करेंगे। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ का कहना है कि इंतखाबात करीब हैं और इलेक्शन लड़ने के लिए यकसा मौके ना दिए जाने की सूरत हाल हो रही है। इंतखाबात को क्यों आगे लाया जाए और कौन है जो ये सोच रखता है। इस्लामाबाद के एहतसाब अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए नवाज शरीफ का कहना था कि अजीब सी सूरत हाल देख रहे हैं। कहा जा रहा है कि पंजाब की कारकर्दगी ज़ुबून हाली का शिकार है। ये मंतक समझ में नहीं आती। इस तरह की बात करके पार्टी बनना काबिल कबूल नहीं।
نواز شریف نے کہا کہ خیبر پختونخوا، سندھ اور بلوچستان کی صورتحال سے عوام واقف ہیں۔ ایک عام آدمی بھی بتا دے گا کہ سب سے بہتر کارکردگی پنجاب کی ہے۔ سابق وزیر اعظم نے کہا کہ انتخابات قریب ہیں، کسی جماعت کو کھلی چھٹی اور کسی کو بند گلی میں دھکیلا جا رہا ہے۔ جو کچھ ہو رہا ہے وہ قبل از وقت دھاندلی ہے۔ اگر یہ کچھ ہوگا تو ملک میں شفاف انتخابات کو بھول جائیں۔ انہوں نے کہا کہ پلینگ فیلڈ سب کے لیے ہونی چاہیے۔ انتخابات کو کیوں آگے لے جایا جائے اور کون ہے جو اس طرح کی سوچ رکھتا ہے؟ نواز شریف کا کہنا تھا کہ چیف جسٹس نے کہا کہ وہ جوڈیشل مارشل لا پر یقین نہیں رکھتے، لیکن اس کا عملی مظاہرہ سامنے آنا چاہیے۔ ایمنسٹی اسکیم جمہوری نظام پر حملہ ہے، قومی اسمبلی میں تحریک التوا جمع کرا دی گئی۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ پاکستان تحریک انصاف نے ایمنسٹی اسکیم کے خلاف تحریک التوا قومی اسمبلی میں جمع کرا دی ہے، جس میں موقف اپنایا گیا ہے کہ حکومتی اسکیم جمہوری نظام پر حملہ اور ٹیکس چوروں، منی لانڈرنگ کرنے والوں کو فائدہ پہنچانے کی کوشش ہے۔ تحریک التوا پی ٹی آئی کے اراکین شیریں مزاری، اسد عمر اور منزہ حسن کی جانب سے قومی اسمبلی سیکریٹریٹ میں جمع کرائی گئی، جس میں کہا گیا ہے کہ یہ ایمنسٹی اسکیم ٹیکس چوروں، منی لانڈرنگ اور اثاثے چھپانے والوں کے لیے ہے۔ حکومت ختم ہونے سے 45 روز اور قومی بجٹ سے 2 ہفتے قبل یہ اسکیم لانا جمہوری نظام پر حملہ ہے۔ پی ٹی آئی نے مطالبہ کیا ہے کہ قومی اسمبلی کا معمول کا ایجنڈا معطل کر کے ایمنسٹی اسکیم پر بحث کرائی جائے۔ تحریک انصاف نے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر بحث کے لیے بھی تحریک التوا جمع کرائی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ حکومت کشمیر کے حوالے سے جامع پالیسی دینے میں ناکام رہی ہے۔ پارلیمنٹ میں کشمیر کے معاملے پر ہم آہنگی پیدا کی جانی چاہیے۔ تحریک انصاف نے مقبوضہ کشمیر کے عوام پر بھارتی مظالم پر بحث کا مطالبہ کیا ہے۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی و ترقی احسن اقبال نے سی پیک کو ملکی معیشت کے لیے آکسیجن قرار دے دیا۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی و ترقی احسن اقبال نے سی پیک کو پاکستان کی معیشت کے لیے آکسیجن قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ منصوبے سے بجلی کی فراہمی سے صنعتی پیداوار میں اضافہ ہوا اور روزگار پیدا ہو رہا ہے۔ وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا کہ سی پیک دنیا میں علاقائی تعاون کے نمایاں ترین منصوبوں میں شامل ہو چکا ہے، جس کے ذریعے پاکستان کے پسماندہ علاقوں کو ترقی کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے۔ وفاقی وزیر نے اس امید کا اظہار کیا کہ گوادر بندرگاہ ایشیا کی صف اول کی بندرگاہ بن کر ابھرے گی۔ وفاقی حکومت کی خصوصی دلچسپی کے باعث گوادر میں بنیادی انفراسٹرکچر تعمیر کیا جا رہا ہے۔ احسن اقبال نے مزید کہا کہ ٹیکس، کسٹمز اور سفر کی پالیسیوں کو ہم آہنگ کرنا ضروری ہے تاکہ کارگو اور افراد بآسانی آ جا سکیں۔ پاکستان 2025 ویژن میں ترقی محض سرمایہ کی افزائش کرنا ہی نہیں، اس کا ہدف غربت کا خاتمہ ہے۔ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ نے کہا ہے کہ وزیر اعظم چیئرمین سینٹ کو نہیں مانتے تو وہ پارلیمنٹ کو بھی نہیں مانتے، لہٰذا سیاستدانوں کو پارلیمنٹ کا احترام کرنا چاہیے۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے خورشید شاہ نے کہا کہ وزیر اعظم سے نگراں وزیر اعظم کے معاملے پر بدھ کو ملاقات ہوگی۔ ابھی تک اپوزیشن کے اتحادیوں نے نگراں وزیر اعظم کے لیے کوئی نام نہیں دیا اور میرے پاس کوئی نام نہیں آیا۔ انہوں نے کہا کہ پارٹی اجلاس کے بعد نگراں وزیر اعظم کا نام سامنے لائیں گے۔ نگراں وزیر اعظم پر ہی آئندہ الیکشن منحصر ہوگا، اس لیے کوشش کریں بہتر سے بہتر نگراں وزیر اعظم لائیں۔ کوشش ہے مئی کے پہلے ہفتے میں باضابطہ مشاورت شروع کی جائے۔ اپوزیشن لیڈر کا کہنا تھا کہ ہم نے 2013 کا الیکشن RO الیکشن کہہ کر تسلیم کیا۔ 2014 میں پارلیمنٹ پر یلغار کے موقع پر ہم آگے کھڑے ہوئے۔ وزیر اعظم کے چیئرمین سینٹ سے متعلق بیان پر خورشید شاہ نے کہا کہ وزیر اعظم چیئرمین سینٹ کو نہیں مانتے تو وہ پارلیمنٹ کو بھی نہیں مانتے۔ سیاستدانوں کو پارلیمنٹ کا احترام کرنا چاہیے، جب خود احترام نہیں کرتے تو عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ کو احترام کا کیسے کہیں؟ ایک دوسرے کا احترام کر کے ہی کامیاب جمہوریت چلائی جا سکتی ہے۔ قائد حزب اختلاف کا کہنا تھا کہ پارلیمنٹ اپنی احتساب کمیٹی بنائے، وہ سب سے بڑی کمیٹی ثابت ہوگی جو سیاستدانوں کا احتساب کرے گی۔ خورشید شاہ نے کہا کہ نئے اسلام آباد ایئرپورٹ کو بے نظیر کے نام سے منسوب کرنا چاہیے، اگر ایسا نہ کیا گیا تو سپریم کورٹ جاؤں گا۔ الیکشن کمیشن نے ثوابی ہری پور کی حلقہ بندیوں پر اعتراضات مسترد کر دیے۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہم سب ٹی وی کی یہ رپورٹ۔ چیف الیکشن کمشنر سردار رضا کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے ہری پور اور ثوابی کے مجوزہ حلقہ بندیوں کے خلاف اعتراضات پر محفوظ فیصلہ سنایا۔ ثوابی سے تمام جبکہ ہری پور سے قومی اسمبلی اور پی کے 41 کی حلقہ بندیوں پر اعتراضات مسترد کر دیے گئے، تاہم پی کے 42 پر اعتراضات کو درست قرار دیتے ہوئے ہری پور کے علاقوں کو غازی سے نکال کر تحصیل ہری پور میں شامل کر دیا گیا۔ الیکشن کمیشن آج خیبر پختونخوا اسمبلی کے 47 اعتراضات کی سماعت کر رہا ہے۔ ضلع پشاور کے قومی اسمبلی کے حلقوں NA 27 اور 31 کے اعتراضات پر دلائل مکمل ہونے کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا گیا۔ حلقہ NA 27 اور NA 31 پشاور کی حلقہ بندیوں پر 4 اعتراضات دائر ہیں۔ پشاور کے صوبائی حلقوں سے 27، چارسدہ سے 9، کوہاٹ کرک سے 1 اعتراض دائر ہوا۔ NA 35 ڈسٹرکٹ بنو سے 1 اور صوبائی اسمبلی کے حلقوں پر 9 اعتراضات دائر کیے گئے۔ ڈسٹرکٹ لکی مروت کے صوبائی اسمبلی کے حلقوں سے 5 اعتراضات دائر ہوئے۔ الیکشن کمیشن مردان، نوشہرہ، بنیر اور سوات پر محفوظ فیصلہ بھی آج سنایا جائے گا۔ نیب نے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما علیم خان اور ان کے والدین کے اثاثہ جات کی چھان بین کے لیے پنجاب کے ڈپٹی کمشنرز کو مراسلے جاری کر دیے۔
نیب لاہور نے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما علیم خان کی بیرون ملک آف شور کمپنی کی تحقیقات کا دائرہ کار وسیع کر دیا ہے۔ نیب لاہور نے علیم خان کے بعد ان کی اہلیہ، والد اور والدہ کے اثاثوں کی بھی چھان بین شروع کر دی ہے۔ نیب لاہور نے علیم خان اور ان کے قریبی عزیز و اقارب کے اثاثہ جات کی چھان بین کے لیے پنجاب کے ڈپٹی کمشنرز کو مراسلے بھجوائے ہیں۔ نیب کی جانب سے بھجوائے گئے مراسلے میں کہا گیا ہے کہ علیم خان اور ان کے رشتہ داروں کی 1985 سے لے کر اب تک فروخت ہونے والی جائیداد جو خریدی گئی اور جو فروخت کی گئی اور وراثتی جائیداد کا تمام ریکارڈ فراہم کیا جائے اور ریکارڈ سے متعلقہ مصدقہ دستاویزات 12 اپریل تک نیب لاہور میں جمع کرائی جائیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا کہنا ہے کہ نواز شریف ہمیشہ کے لیے باہر ہو گئے اور نون لیگ کی سیاست ختم ہو گئی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا کہنا تھا کہ ہمارے مخالفین کہتے ہیں کہ انہوں نے بہت کام کیے ہیں۔ نواز شریف نے اپنے 3 ادوار میں 1 میٹرو کے علاوہ کیا کام کیا؟ لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کے دعوے دار بتائیں کہ ملک میں توانائی بحران کب اور کہاں ختم ہوا؟ صرف رائیونڈ میں لوڈ شیڈنگ ختم ہونے کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ پاکستان میں لوڈ شیڈنگ ختم ہو گئی ہے۔ نون لیگ نے زراعت اور ٹیکسٹائل سیکٹر کو چن چن کر تباہ کر دیا۔ ملک میں میٹرو یا کیوں نکالا کی ضرورت نہیں بلکہ پانی، غربت، تعلیم اور روزگار عوام کے مسائل ہیں جن کا وہ حل چاہتے ہیں۔ اسرائیل فضائیہ کے جنگی طیاروں نے غزہ میں حماس کے ہیڈ کوارٹر پر بمباری کر کے مرکزی دفتر کے بڑے حصے کو تباہ کر دیا۔ اسرائیل کے جنگی طیاروں نے غزہ میں واقع حماس کے ہیڈ کوارٹر پر بمباری کی۔ بمباری سے حماس کے ہیڈ کوارٹر کے ایک حصے کو نقصان پہنچا، تاہم بمباری کے نتیجے میں کسی جانی نقصان کی اطلاع موصول نہیں ہوئی۔ قابض اسرائیلی فوج نے پیر کی صبح پہلے جنگی ٹینکوں سے غزہ کی جانب گولہ باری کی اور بعد میں اسرائیلی فضائیہ کے جنگی طیاروں نے بمباری کی۔ اسرائیلی جارحیت کا مقصد فلسطینی مظاہرین کو منتشر کرنا اور گھر واپسی مہم کو سبوتاژ کرنا ہے۔ اسرائیلی ڈیفنس فورس کی جانب سے جاری بیان میں الزام عائد کیا گیا ہے کہ حماس کے چند حامیوں نے اسرائیلی سرحد عبور کر کے 2 ہوٹل ہم منصب کیے تاکہ فوجی دستوں کو نشانہ بنایا جا سکے، لیکن اس سے قبل ہی خفیہ کیمروں نے نشاندہی کر دی، جس کے جواب میں اسرائیلی طیاروں نے حماس کے ہیڈ کوارٹر پر بمباری کی۔ 30 مارچ سے جاری اسرائیلی سرحد کی جانب پرامن لانگ مارچ پر اسرائیلی فوج نے براہ راست فائرنگ سے مقامی صحافی یاسر مرتضیٰ سمیت 32 سے زائد فلسطینی شہید اور 2000 مظاہرین کو زخمی کر دیا۔ شمالی کوریا نے اپنے نیوکلیئر پروگرام پر امریکہ کے تحفظات کو دور کرنے کے لیے مذاکرات پر اتفاق کر دیا۔ امریکی حکام نے بھی شمالی کوریا سے جوہری پروگرام کے مستقبل سے متعلق گفتگو کرنے پر رضامندی کا اظہار کیا ہے۔ اس سے قبل شمالی کوریا نے اپنے جوہری پروگرام سے متعلق کسی قسم کے مذاکرات کا حامی نہیں تھا۔ امریکہ اور شمالی کوریا کے درمیان جوہری پروگرام کے حوالے سے کافی تناؤ رہا ہے اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ شمالی کوریا کے جوہری پروگرام کو شدید تنقید کا نشانہ بناتے رہے ہیں۔ شمالی کوریا اور امریکہ کے سربراہان مملکت کے درمیان ہونے والی متوقع ملاقات کے لیے دونوں ممالک کے اعلیٰ افسران کے درمیان کئی اہم اجلاس ہو چکے ہیں، جس میں ملاقات کے مقام، ایجنڈے اور وقت کا تعین کر لیا گیا ہے، جبکہ شمالی کوریا اس ملاقات میں اپنے جوہری پروگرام پر گفتگو کرنے کے لیے بھی تیار ہو گیا ہے۔ شام کے فوجی اڈے پر میزائل حملوں کے نتیجے میں متعدد افراد کی ہلاکتوں اور زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں۔ شامی سرکاری خبر ایجنسی کے مطابق حمص میں تیفور بیس پر کئی میزائل داغے گئے، جس کے نتیجے میں متعدد افراد ہلاک اور کئی زخمی ہو گئے۔ سرکاری خبر ایجنسی کی جانب سے حملے کی تفصیلات جاری نہیں کی گئیں، تاہم ابتدائی طور پر حملے میں امریکہ کے ملوث ہونے کا خدشہ ظاہر کیا گیا اور بعد ازاں بیان سے امریکہ کا نام نکال دیا گیا۔ ہفتے کے روز باغیوں کے زیر قبضہ علاقے دوما میں شامی فورسز کی جانب سے مبینہ طور پر زہریلی گیس سے حملہ کیا گیا، جس میں 70 افراد ہلاک ہو گئے تھے، جن میں خواتین اور بچوں کی بڑی تعداد شامل تھی، جس کے بعد امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دھمکی دی تھی کہ اگر کیمیائی گیس کا حملہ ثابت ہو گیا تو شام کو اس کی بھاری قیمت ادا کرنا ہوگی۔ شام اور روس نے دوما میں کیمیکل حملے کی تردید کی، جبکہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی جانب سے شام کی صورتحال پر آج ہنگامی اجلاس کا بھی امکان ہے۔ روسی فوج نے شامی فوجی اڈے پر بمباری کا الزام اسرائیل پر عائد کیا اور اپنے بیان میں کہا ہے کہ 2 اسرائیلی طیاروں نے لبنان کی فضائی حدود استعمال کرتے ہوئے شامی فوجی اڈے پر 4 میزائل داغے، تاہم اس حوالے سے مزید تفصیلات فراہم نہیں کی گئیں۔ امریکہ کے قائم مقام نائب وزیر خارجہ ایلس ویلز نے پاکستان اور افغانستان کے درمیان مذاکرات کی حمایت کر دی۔ امریکی وزیر خارجہ ایلس ویلز نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی قربانیوں کو تسلیم کیا، تاہم ان کا کہنا تھا کہ دیر پا امن کے لیے مزید مؤثر اقدامات کرنا ہوں گے۔ انہوں نے امریکی خواہش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ واشنگٹن کی خواہش ہے کہ اسلام آباد اور نئی دہلی میں بھی مل بیٹھ کر 2 طرفہ تنازعات کا حل کیا جائے۔
ایلس ویلز نے وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کے حالیہ دورہ کابل کی حمایت کی اور پاک افغان تعلقات کو مزید مستحکم کرنے پر بھی زور دیا۔ انہوں نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی جانب سے غیر ریاستی عناصر کے لیے پاک سرزمین پر کوئی جگہ نہ ہونے سے متعلق بیان کو بھی سراہا۔ ہنگری کے وزیر اعظم وکٹر آربن نے تیسری بار عام انتخابات میں کامیابی حاصل کر لی ہے۔ انتخابات میں اب تک کے نتائج کے حوالے سے الیکشن کمیشن نے بتایا ہے کہ 93% ووٹوں کی گنتی ہو چکی ہے، جس میں وکٹر نے 50% سے زائد ووٹ حاصل کر لیے ہیں۔ انتخابی کامیابی کے بعد وہ لگاتار تیسری بار وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھالیں گے، جبکہ ان کی پارٹی پارلیمنٹ میں 2/3 اکثریت رکھے گی۔ وکٹر، جو کہ یورپی یونین میں برطانوی شمولیت کی مخالفت کرنے والے سیاستدانوں میں سے ایک ہیں، جنہوں نے انتخابات میں تارکین وطن کے خلاف مہم چلائی اور انہیں اس پر کامیابی حاصل ہوئی۔ مغربی جاپان میں 5.6 شدت کے زلزلے سے 5 افراد زخمی، جبکہ عمارتوں اور سڑکوں کو نقصان پہنچا ہے، جبکہ حکام نے آنے والے دنوں میں مزید زلزلوں سے خبردار کیا ہے۔ جاپانی محکمہ موسمیات نے ریکٹر اسکیل پر زلزلے کی شدت 6.1 بتائی ہے، جبکہ امریکی جیولوجیکل سروے نے شدت 5.6 بتائی ہے۔ زلزلہ ہونشو کے مرکزی جزیرے کے مغرب میں آیا، جو کہ ہیروشیما سے 96 کلومیٹر کی مسافت پر واقع ہے۔ جاپانی ایجنسی نے علاقے کے شہریوں اور مکینوں کو چوکنا رہنے کی ہدایت کی ہے۔ زلزلے میں 5 افراد زخمی ہوئے ہیں، جس میں 17 سالہ لڑکا بھی شامل ہے، جس کی بستر سے گرنے پر ٹانگ ٹوٹ گئی، جبکہ عمارتوں اور سڑکوں کو بھی نقصان پہنچنے کی اطلاعات ہیں۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے دورہ انگلینڈ اور آئرلینڈ کے لیے کھلاڑیوں کے فٹنس ٹیسٹ کا آغاز آج سے لاہور میں ہوگا۔ 2020 کا ہنگامہ ختم ہونے کے بعد اب ٹیسٹ کرکٹ کی باری ہے۔ پاکستانی کرکٹ ٹیم کو رواں ماہ کے آخر میں برطانیہ کے دورے پر جانا ہے، جہاں کینٹ کاؤنٹی سے 4 روزہ میچ کے بعد گرین کیپس 11 سے 15 مئی تک آئرلینڈ سے واحد ٹیسٹ کھیلیں گے۔ ڈبلن کے قریب مالاہین میں آئرش ٹیم اپنا اولین 5 روزہ میچ کھیلنے کے لیے تیار ہے۔ اس کے بعد انگلینڈ سے 2 ٹیسٹ اور پھر اسکاٹ لینڈ کے خلاف 2 2020 میچز ہونا ہے۔ اہم دورے سے قبل پی سی بی نے تمام کھلاڑیوں کی فٹنس جانچنے کا فیصلہ کیا، جس کو عملی جامہ پیر سے پہنایا جا رہا ہے۔ نیشنل کرکٹ اکیڈمی لاہور میں شیڈیول کھلاڑیوں کے مختلف گروپس میں ٹیسٹ لیے جائیں گے۔ اور اب بات کریں گے موسم کی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں ہلکی بارشوں کا امکان ہے۔ ہم سب نیوز سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے humsab.tv۔ Please subscribe to HumSub TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching HumSub TV.